हिम्मत हौसले से ऐसी तमाम मुश्किलात पे काबू पाया जा सकता है। हम अभी जो कन्वेंशन करेंगे वो 1500 लोगों के नहीं होंगे। 1500 लोगों के कन्वेंशन होते हैं, 300-400 सिपाही आ जाते हैं, कन्वेंशन जो है वो खराब कर देते हैं। खान साहब के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के केसेस लगे हुए हैं। बाकी अपडेट तो आपको मिल गई होगी। अभी जो लास्ट हियरिंग हुई शाहरियार अफरीदी और शाहजाना गुलजार के केसेस की समाअत हुई जस्टिस बाबर सत्तार साहब की अदालत में, जिसमें एडिशनल अटॉर्नी जनरल साहब और सरकारी वकील ने अपने दलाइल दिए। कुछ मौका और दिया गया है उनको। कार्रवाई जो है वो मुलतवी कर दी गई है 21 तारीख तक। आज साइफर केस में ट्रायल हो रहे हैं अडियाला जेल में, और मैं अभी अडियाला जेल जा रहा हूँ। वहाँ पे 3 गवाह आए हैं, लेकिन बाकी अपडेट हमारे पास नहीं है कि वहाँ गवाहान के एग्जामिनेशन इन चीफ हुए हैं या अभी तक जो है उन पे उनकी बाकायदा एविडेंस रिकॉर्ड होना बाकी है। खान साहब की जो तोशाखाना केस में अपील आज डिवीज़न बेंच के सामने मुकर्रर हैं, इंशाल्लाह उसमें भी पेश होंगे। जो अदालतों में हमारे मुकदमात हैं उनकी जो रफ्तार है वो गैर तसल्ली बख्श है, और बिलखसूस जो सैफर केस में ट्रायल हैं वो बड़ी एक्सपीडिशियस हैं। बार बार जो गवाह आ रहे हैं, कोशिश ये की जा रही है कि मुकदमा जो है वो बड़ी तेज़ रफ्तारी के साथ जो है वो कंक्लूड किया जाए। यहाँ पे हमने एक पटिशन ICA में की है और एक हमने ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में की है। दोनों में हमने साइफर केस में स्टे की इस्तदा की है, लेकिन वो मुकदमात अभी तक मुकर्रर नहीं हुए। ये अपडेट थी केसेस के हवाले से। कुछ सवाल है तो मैं कहा यह जा रहा है कि वहाँ पर मशकूक बैग बरामद हुआ है और पुलिस ने कॉर्टन ऑफ कर दिया सारा इलाका, आम शहरियों के लिए रास्ते बंद कर दिए गए हैं। वहाँ पर कोई इतलात है आपको? बम शम कोई 5 किलो बारूदी मवाद था वो, अच्छा, गेट के साथ ही। बहरहाल ये भी अगर कोई ऐसे वाक़यात जो हैं वो आज ही के दिन होने हैं, तो इसका मतलब ये है कि जो लोग खान साहब को अंदर कर गए हैं वो मुल्क में और बिलखसूस फिर अडियाला जेल जैसी सेंसिटिव जहाँ पे जिस दिन हेयरिंग है, ऐसे मवाद का बरामद होना इंटेलिजेंस एजेंसी की कारकर्दगी पे बहुत बड़े सवालिया निशान को जन्म देता है। मियाँ वाली में अटैक हुआ, मस्तूंग में हुए, बलूचिस्तान में आए दिन हो रहे हैं, साउथ वजीरिस्तान में स्कर्मिशेस हो रही है, IEDs के ब्लास्ट हो रहे हैं, और ये धमाके जो हैं न रुकने वाले हैं। तो ये क्या ही बेहतर हो कि जो रुख है, डायरेक्शन है, वो असल काम की तरफ हो जाए, और बजाय इसके कि जो सियासी वर्कर्स के खिलाफ मुकदमात की परमार है, गिरफ्तारियां हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस है। जी कोई और सवाल? मरवत साहब, कहा यह जा रहा है कि आप पर जो जिसने मुकदमा दर्ज किया वो कोई सियासी शख्सियत हैं, कोई उनकी सिफारिश पे हुआ, आपने नाम नहीं लिया उनका, कोई तफसीलात आई हैं सामने? जी मुझे मैंने कल भी गुजारिश की थी, जिसने मेरे खिलाफ पर्चा दर्ज किया है वो तो एक ड्रग एडिक्ट है। जिसने लिखा है उनका मुहिब वतन ड्रग एडिक्ट है, और हम पे गद्दारी का मुकदमा डाल दिया। लेकिन जिस शख्स ने ये करवाया है उसके खतोखाल सामने आ रहे हैं, और मैं ये अहद ज़रूर करता हूँ कि एक तो IG KP जो बिल्कुल एक वसीला बना हुआ है, और RPO DI खान जो ऐसे मुकदमात जो है दर्ज कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने करार दिया है अपने फैसले में, वो मुकदमे का उन्वान है DIG समीउल्लाह खान मरवत वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान, कि ऐसे मुकदमात की बरमार या गलत मुकदमे दर्ज करना, इस पे भी लोग जो हैं घरों को जा सकते हैं, और वो PSP ऑफिसर था। तो लिहाजा इंशाल्लाह ये मुकदमात अब इनको साबित भी करने होंगे। अगर साबित नहीं करेंगे तो जिस तरह यहाँ इस्लामाबाद में या दीगर जगहों पे हमारे खिलाफ मुकदमे दर्ज हुए हैं, हम मुकदमात को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने के बाद इनके खिलाफ हर जाने की केसेस भी करेंगे, और
ضابطۂ فوجداری میں ایک پروویژن ہے جس کے تحت 193 ضابطۂ تعزیرات پاکستان کہ کسی بھی شخص کے خلاف فالس ایویڈنس بنانا اور تاکہ کیس بن سکے اس کی اتنی سزا ہے جتنی اس جرم کی سزا ہے جو اس شخص کے خلاف. تو انشاءاللہ یہ 193 کے کمپلینٹس ان پولیس افسران کے خلاف ہم کریں گے. اچھا محمد صاحب بتائیے گا کہ عمر ایوب صاحب نے خدشات کا اظہار کیا رات کو اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن کی تیاری کی جا رہی ہے پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو پکڑنے کے لیے. تو الیکشن سے پہلے نہ تو پکڑ دھکڑ روکے نہ قیادت کی گرفتاریاں ہیں, علی امین کے خلاف بھی کوئی نیب کا کوئی ریفرنس تیار کیا جا رہا ہے. تو اس سینس میں آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف وہ الیکشن لڑ پائے گی؟ جی, یہ سیکرٹری جنرل عمر ایوب خان نے اس پہ ٹویٹ کی ہے. جو ملک سے اطلاعات آ رہی ہے اس کے مطابق تو انہوں نے ڈائریکٹ کی ہے اپنی یہ آپریشن ان لوگوں کی طرف جو متوقع امیدوار ہو سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, اور اسی سے جو ہے قوم کو اندازہ لگانا چاہیے کہ کس گونڈے انداز سے اور کس مکروہ انداز سے جو ہے الیکشن رگ کرنا شروع ہو گیا ہے. لیکن جس طرح کل میرے بھائی پنجوتا صاحب نے بھی بتایا تھا, ہاں پاکستان تحریک انصاف کے جو کینڈیڈیٹس ہوں گے بے شک یہ گرفتار کریں, لیکن اب ہم چاہتے ہیں کہ جتنے بھی مقدمات ہیں وہ زیادہ سے زیادہ ان کے پاس مقدمے, کسی کی گرفتاری بھی کسی مقدمے میں ہوگی. اب مقدمہ کوئی جرم ہوگا تو بنے گا, تو یہ فرضی مقدمے بنا رہے ہیں عدالتوں میں, ان مقدمات کو ڈیفینڈ نہیں کیا جا سکتا. تو زیادہ سے زیادہ تکالیف ہوگی, وہ 2 یا 3 ایام کے ہوں گے انشاءاللہ ہیں. اب جس ضلع میں جائیں گے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز, ان کی جو تنظیمیں ہیں ان سے کنسلٹ کریں گے, اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہر ضلع میں سے کم از کم 20 سے 30 ہزار لوگ آئیں. تو 20 سے 30 ہزار لوگوں کو یہ ضلع کی جو اپنی جمعیت ہے پولیس کی وہ ان کو پھر سٹاپ نہیں کر سکتے. آج جتنے بھی یہ پرچے کریں گے سب کو ہم فیس بھی کریں گے اور اپنے کینڈیڈیٹس کو ڈیفینڈ بھی کریں گے, ان کو سروسز بھی دیں گے. آپ کی ورکرز کنونشن کے حوالے سے کیا تیاریاں ہیں؟ پنجاب میں کب جو ہے وہ الیکشن کمپین شروع کر رہے ہیں؟ تمام سیاسی جماعتیں جو ہے وہ شروع کر چکی ہیں. انشاءاللہ ہم کے پی سے شروع کر رہے ہیں اور پنجاب میں آ رہے ہیں. تو کے پی میں کنونشن ہوں گی, پشاور میں جلسہ ہوگا اور بہت بڑا جلسہ ہوگا. آج خان صاحب سے ملاقات بھی جو ہے اس میں یہ ڈسکشن ہونی ہے. سر کے پی میں جو کنونشنز کی آپ نے بات کی, وہاں پر جو بھی کوئی ریلی ہوتی ہے یا اس طرح کی چھوٹی موٹی جو حرکت ہوتی ہے پی ٹی آئی کی طرف سے, ان کو گرفتار کیا جاتا ہے, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم کنونشنز کریں گے, مشکل نہیں ہوگا؟ مشکل ضرور ہے, لیکن ہمت حوصلے سے ایسی تمام مشکلات پہ قابو پایا جا سکتا ہے. ہم ابھی جو کنونشن کریں گے وہ 1500 لوگوں کے نہیں ہوں گے. 1500 لوگوں کے کنونشن ہوتے ہیں, 300-400 سپاہی آ جاتے ہیں, کنونشن جو ہے وہ خراب کر دیتے ہیں. اب جس ضلع میں جائیں گے انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز, ان کی جو تنظیمیں ہیں ان سے کنسلٹ کریں گے, اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ ہر ضلع میں سے کم از کم 20 سے 30 ہزار لوگ آئیں. تو 20 سے 30 ہزار لوگوں کو یہ ضلع کی جو اپنی جمعیت ہے پولیس کی وہ ان کو پھر سٹاپ نہیں کر سکتے. آج روزنامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں.